सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस को और साथ में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और इंशाअल्लाह आज की इस क्लास के अंदर हम कलीमा नंबर 6 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। छठा कलीमा रद्दी कुफर। रद्दी कुफर का मतलब होता है कि कुफर का इनकार या कुफर को रद्द करना। तो कलीमे को शुरू करने से पहले इसके अंदर जो कलर्स यूज़ किए गए हैं उनको आप याद कर लें कि यहाँ पर राइट साइड पे नीचे देखें कि जो ग्रीन कलर्स आएंगे उनको हमने मोटा पढ़ना है, बोल्ड रीड उनको मोटा पढ़ेंगे। उसके अलावा जो रेड कलर आएंगे वहाँ पर हमने गुन्ना करना है, आवाज़ को नाक में लेके जाएंगे और 1 सेकंड वहाँ पर लंबा करेंगे। उसके बाद जो ब्लू कलर्स आएंगे वहाँ पर कलकला करेंगे और मतलब कि आवाज़ के अंदर बाउंसिंग साउंड हो जाएगी। और उसके बाद इख्फा है, जहाँ पर पिंक कलर्स आएंगे वहाँ पर हमने इख्फा करना है, आवाज़ को नाक के अंदर लेकर जाना है और वहाँ पर छुपा कर पढ़ना है नून और तनवीन की आवाज़ को। तनवीन का मतलब 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश और नून से मुराद नून साकिन। आइए शुरू कर रहे हैं। अल्लाहुम्मा, अल्लाह का नाम है। अल्लाह के नाम से पहले जब ज़बर या पेश आए तो वहाँ पर अल्लाह का नाम मोटा पढ़ते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह का नाम है और अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ गई है इसलिए इसको मोटा पढ़ा है। और दूसरा मीम और नून, ये दोनों यहाँ पर मीम है और इससे आगे ये नून है, ये रेड कलर में है। तो हमने पढ़ा कि जब रेड कलर आएगा वहाँ पर गुन्ना करेंगे। तो जो रूल है वो ये है कि मीम और नून के ऊपर जब कभी भी शद आए, ये डब्ल्यू वाला साइन, तो वहाँ पर हमने गुन्ना करना है, आवाज़ को नाक में लेकर जाएंगे और वहाँ पर 1 सेकंड लंबा करेंगे। तो इसको पढ़ेंगे अल्लाह, नाम को भी लंबा करेंगे, इसके ऊपर खड़ी ज़बर है। अल मोटा भी पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा, हुम गुन्ना भी कर रहे हैं, ठीक है। अल्लाहुम्मा इन्नी, इन 1 सेकंड लंबा करेंगे और उसके बाद नी की आवाज़ को लंबा करेंगे क्योंकि यहाँ पर मद्दा है या मद्दा है। मद्दा जो हुरूफ होते हैं वो 3 हैं, अलिफ वाव और या। ये 3 हुरूफ मद्दा होते हैं, यानी कि जब अलिफ से पहले ज़बर आए तो वो अलिफ मद्दा होता है। वाव के ऊपर जब जज़म हो और उससे पहले पेश हो तो वाव वाव मद्दा होती है। और उसके बाद यहाँ पर जैसे या है, या के ऊपर जब जज़म हो और उससे पहले जब ज़ेर हो तो वहाँ पर या मद्दा होती है। तो ये या मद्दा है और इसके ऊपर छोटी मद भी है। छोटी मद जब हुरूफ मद्दा आते हैं उनके ऊपर आती है और उसके बाद जो हमज़ा है वो अगले कलीमे के शुरू में आता है। ये इसकी पहचान है छोटी मद की कि हुरूफ मद्दा के ऊपर ये मद होगी और उसके बाद जो आगे हमज़ा आएगा वो अगले कलीमे के शुरू में आएगा। ये इसकी पहचान है, ये छोटी मद की। और बड़ी मद में क्या होता है कि जो हमज़ा होता है वो उसी वर्ड के अंदर आता है मद्दा लेटर्स के बाद, यानी हुरूफ मद्दा के बाद जो हमज़ा होती है वो उसी वर्ड के अंदर आती है। तो पढ़ेंगे इन्नी, नी को थोड़ा ज़्यादा लंबा करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर मद भी है और मद्दा लेटर भी है। 3 से 4 सेकंड इसको लंबा करेंगे। इन्नी आऊज़ु, ऊ को लंबा करेंगे, वाव मद्दा है, वाव के ऊपर जज़म, उससे पहले पेश। 1 सेकंड यहाँ पर भी लंबा करेंगे। आऊज़ु बीका, आऊज़ु बीका मिन अन उशरिका। मिन यहाँ पर भी सिंपल पढ़ेंगे, यहाँ पर इजहार हो रहा है। मिन अन को भी गुन्ना नहीं करेंगे, यहाँ पर भी इजहार हो रहा है। इजहार का मतलब है कि जब नून साकिन और तनवीन के बाद हुरूफ हलकी में से कोई हर्फ आ जाए, तो ये हमज़ा आ रहा है दोनों जगह में नून साकिन के बाद, तो हमज़ा हुरूफ हलकी में से, ये हलकी से मुराद की जो हुरूफ हलक से अदा होते हैं, गले से अदा होते हैं, वो 6 हुरूफ है। हमज़ा, हा, आइन, हा,
غین خا، ان 6 حروف میں سے جب کوئی حرف آتا ہے نون ساکن کے بعد یا پھر تنوین کے بعد تو وہاں اظہار ہوتا ہے، یعنی کہ غننے کے بغیر وہاں پر پڑھا جاتا ہے۔ اس لیے یہاں پر ہم نے پڑھا من ان اشریکا بی کا شیئا، یہاں پر غنہ ہوگا تنوین کے بعد، حروف یرملون میں سے آ گیا، یرملون والے بھی 6 حروف ہیں، یا را میم لام واو نون، تو یہاں پر بھی غنہ کریں گے۔ شیئا و آنا کا لفظ جہاں پر بھی آئے گا پورے قرآن پاک کے اندر یا پھر یہاں کلمہ آیہ میں آیا ہے تو اس کو لمبا نہیں کرتے، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ ہم الف ہے، الف سے پہلے زبر آ گئی ہے تو یہاں پر لمبا کرنا چاہیے، لیکن یہاں پر اس ورڈ کو لمبا نہیں کرتے، تو اس کو پڑھیں گے شیئا و آنا اعلم، ٹھیک ہے، وَأَنَا أَعْلَمُ بِهِ شَيْئًا وَأَنَا أَعْلَمُ بِهِ، کسی کو بھی لمبا نہیں کریں گے، خالی آخر میں ہا کو لمبا کریں گے، اس کے نیچے کھڑی زیر ہے اس وجہ سے۔ وَأَسْتَغْفِرُكَ وَأَسْتَغْفِرُكَ، غین کو موٹا پڑھیں گے، را کو موٹا پڑھیں گے، غین حروف مستعلیہ میں سے ہے، موٹے حروف جو ہیں ان میں سے ہے۔ خصا ضاغطن قذ، یہ 7 حروف ہیں جن کو ہمیشہ موٹا پڑھا جاتا ہے، اس میں سے غین بھی ایک ہے، اس لیے اس کو موٹا پڑھیں گے۔ را کے اوپر پیش آ گئی ہے اس وجہ سے را کو بھی موٹا پڑھیں گے، باقی کسی کو موٹا نہیں پڑھیں گے۔ وَأَسْتَغْفِرُكَ فِرُو رو، را کو بھی موٹا۔ وَأَسْتَغْفِرُكَ لِمَا لَا أَعْلَمُ بِهِ، لیما ما کو لمبا کریں گے، الف ہے، الف سے پہلے زبر آ گئی، لیما الف مدہ ہو گیا، لا کے اگین اوپر الف ہے، یہاں پر الف سے پہلے زبر ہے اور الف مدہ ہے کیونکہ، اور مدہ حروف کے اوپر پھر وہی مد چھوٹی والی مد، کیونکہ حمزہ جو آ رہا ہے حروف مدہ کے بعد وہ اگلے لفظ کے شروع میں ہے، اس لیے یہ چھوٹی مد ہے، تو چھوٹی مد کو 2 سے 3 سیکنڈ لمبا کرتے ہیں اور ایک الف کے برابر یہ مد ہو گئی الف مدہ، تو یہ 3 سے 4 سیکنڈ آلموسٹ ہو گئے، تو اس کو پھر پڑھیں گے لما لا اعلم به، ہی کو لمبا کریں گے، کھڑی زیر ہے اس کے نیچے۔ تو با کے اوپر قلقلہ والا کلر ہے، یعنی کہ بلو کلر ہے، یہاں پر قلقلہ کرتے ہیں، اور یہ قلقلہ کمزور ہوتا ہے کیونکہ جب حروف قلقلہ جو ہوتے ہیں وہ کسی لفظ کے درمیان میں آئے تو وہاں پر کمزور قلقلہ ہوگا، لیکن جب لفظ کے آخر میں آتا ہے تو وہاں پر ہم اسٹرونگ یا پھر اسٹرونگسٹ قلقلہ ہوتا ہے، زیادہ سخت ہوتا ہے، وہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے۔ توب، ٹھیک ہے، توب ب، ایسے ب کی آواز، توب عنہ، تو یہاں پر بھی نون ساکن کے بعد ہا آ گیا تو یہاں پر بھی اظہار ہوگا کیونکہ یہاں غنہ نہیں کریں گے، کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ایک حرف آ گیا ہا۔ وَتَبَرَّأْتُ، را کو موٹا پڑھیں گے، اور اس کے بعد حمزہ ہے، یہاں پر جب بھی حمزہ کے اوپر جزم آتی ہے وہاں وہ جھٹکا دے کر پڑھتے ہیں۔ وَتَبَرَّأْتُ من الکفر، فا کے اندر سانس جاری رہے گا، کف، من الکفر والشرک، را کو باریک پڑھیں گے، را سے پہلے زیر آئی تو را کو باریک پڑھتے ہیں، والشرک والکذب، زال کو نرم پڑھیں گے، کسی کو لمبا نہیں کریں گے، والغیبت، غین کو موٹا پڑھیں گے، والغیبت والبدعت، دال کے اوپر اگین قلقلہ ہوگا، کمزور قلقلہ ہے، والبدعت والبدعت والنمیمت، نون کے اوپر شد آ گئی، غنہ کریں گے، 1 سیکنڈ لمبا کریں گے، اس کے بعد یا مدہ ہے، یا کے اوپر جزم، اس سے پہلے زیر، اس لیے یہاں پر بھی 1 سیکنڈ لمبا کریں گے،
वन्नमीमति वन्नमीमति वल्फवाहिशि, वाव को लंबा करेंगे, अलिफ मद्दा है, अगेन अलिफ से पहले ज़बर आ गई, वल्फवाहिशि वल्बुहतानी, ता को भी लंबा करेंगे, अगेन अलिफ आ गया, अलिफ से पहले ज़बर। तो हुरूफ मद्दा जो है ये तो आपने लाजमी याद करने हैं, क्योंकि यहाँ मोस्टली हुरूफ मद्दा आते हैं जहाँ पर हम लंबा करते हैं। वल्बुहतानी वल्मासी, आइन के ऊपर ज़बर है और उसके बाद अलिफ, यानी अलिफ ज़बर के बाद आ रहा है, तो यहाँ पर भी 1 सेकंड लंबा करेंगे। और उसके बाद या है, यहाँ पर आके या के ऊपर जज़म है और उससे पहले ज़ेर है, यहाँ पर भी 1 सेकंड लंबा करेंगे और स्वाद को मोटा भी पढ़ेंगे। वल्मासी वल्मासी कुल्लिहा, हा को भी लंबा करेंगे, अलिफ से पहले ज़बर आ गया, लेकिन बार बार अलिफ से पहले ज़बर जो है वो बहुत सी जगहों के ऊपर आया है, तो ये अलिफ मद्दा होता है, ये आप याद कर लें, बार बार ये चीज़ें आती हैं, इनको जहन नशीन रखें। कुल्लिहा व अस्लमतु व अक़ूलु, काफ के बाद वाव है, वाव मद्दा है, वाव के ऊपर जज़म है और उससे पहले पेश है, यहाँ पर भी 1 सेकंड लंबा करेंगे। व अक़ूलु ला इलाहा, लाम के बाद अलिफ मद्दा है, उसके ऊपर मद भी है, छोटी मद है, मद मुनफसिल है, यहाँ पर भी 3 से 4 सेकंड लंबा करेंगे। ला इलाहा, लाम को भी लंबा करेंगे खड़ी ज़बर की वजह से। इलाहा इल्लल्लाहु, यहाँ पर अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ गई, अल्लाह का नाम को मोटा पढ़ेंगे, यानी अल्लाह के नाम के अंदर जो लाम है उसको मोटा पढ़ेंगे। इल्लल्लाहु मुहम्मदुर, मीम के ऊपर शद है, गुन्ना करेंगे, आवाज़ को नाक में लेकर जाएंगे और 1 सेकंड लंबा करेंगे। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मुहम्मदुर, रा के ऊपर ज़बर है, उसको मोटा पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह, सीन को भी लंबा करेंगे, वाव मद्दा है, वाव के ऊपर जज़म है, उससे पहले पेश है और अल्लाह के नाम से पहले पेश आ गई है। तो मैंने आपको बताया कि जब अल्लाह के नाम से पहले पेश या ज़बर आए तो वहाँ पर अल्लाह के नाम के अंदर जो लाम है उसको मोटा पढ़ते हैं। तो फिर पढ़ेंगे रसूलुल्लाह। तो एक दफ़ा दोबारा पढ़ेंगे, मेरे साथ आप रिपीट करें। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका, इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका, मिन अन उश्रिका बिका शैअन व अना अअलमु बिही व अस्तग़फिरुका लिमा ला अअलमु बिही, लिमा ला अअलमु बिही तुबतु अन्हु वतबर्रअतु मिनल कुफ्री वश्शिरकी, मिनल कुफ्री वश्शिरकी वल्किज़्बी वल्गीबती वल्बिदअती वन्नमीमती
والفواحش والفواحش والبهتان والبهتان والمعاصي والمعاصي كلها كلها وأسلمت وأسلمت وأقول وأقول لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول اللہ۔ اب میں پورا کلمہ پڑھوں گا، آپ غور سے سنیں اور جہاں جہاں آپ کی غلطی ہے اس کو بھی دیکھیں اور رولز کو خاص طور پہ دیکھیں کہ جو گرین کلرز آ رہے ہیں وہاں پر آواز کیسے ہو رہی ہے، جو ریڈ کلرز آتے ہیں، جو بلو کلرز آ رہے ہیں تو وہاں پر آواز آپ کی کیسے رہے گی۔ اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم به واستغفرک لما لا اعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول اللہ۔ ترجمہ: اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کسی شے کو تیرا شریک بناؤں جان بوجھ کر، اور بخشش مانگتا ہوں تجھ سے اس شرک کی جس کو میں نہیں جانتا، اور میں نے اس سے توبہ کی اور بیزار ہوا کفر سے اور شرک سے اور جھوٹ سے اور غیبت سے اور بدعت سے اور چغلی سے اور بے حیائیوں سے اور بہتان سے اور تمام گناہوں سے، اور میں اسلام لایا اور میں کہتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ کلمہ آپ کو اچھے سے آ گیا ہوگا۔ اگر اس کلمے میں آپ کو کچھ چیز سمجھ نہیں آئی تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل آن لائن اسلامی کلاسز سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل کا آئیکن جو ہے وہ دبانا نہ بھولیے گا، تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اس چینل کے اوپر اپلوڈ ہو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ انشاءاللہ آج کے اس کلاس کے بعد ہم قاعدہ کا نورانی قاعدہ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ باقاعدہ نورانی قاعدے کی کلاسز ہوں گی، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم پھر قرآن کی طرف جو ہے وہ جائیں گے، قرآن کا لیسن بھی شروع کریں گے۔ نورانی قاعدے کے ساتھ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ نماز کے لیسن بھی جو ہے وہ ہم اپنی نماز بھی اچھی کریں، اس کے لیسنز بھی میں اپلوڈ کروں گا، تاکہ جن لوگوں کی نماز اچھی نہیں ہے، ان میں غلطیاں کرتے ہیں، تو وہ بھی ہم جو ہے وہ نماز بھی اچھے سے سیکھیں، اور کوشش کروں گا کہ ورڈ بائی ورڈ آپ کو اس کی ٹرانسلیشن بھی بتاؤں۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی سجیشن وغیرہ ہے تو آپ وہ ضرور ہم سے شیئر کریں، فیڈ بیک اپنا ضرور دیں۔ تو اب مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔